मोहब्बत के वास्ते आज के दिन मैं खास अमाल बता रहा हूँ। आज वो अमाल बताए जा रहे हैं जो हमारे चैनल पे जब दिए गए थे, पहले ये दिए जा चुके हैं, तो लोगों को 100% फ़ायदा मिला था। ये तोहफ़तन दिए जा रहे हैं, ख़ास दिन है, तो इंशाल्लाह आप भी करेंगे, आपको फ़ायदा मिलेगा। जितने भी अमलियात हैं इनको यकीन अल्लाह की ज़ात पे रख के किया जाए, गलत मकसद के लिए ना किए जाए, कीजिएगा। मोहब्बत के लिए है, किसी इंसान को पाने के लिए है, कि छोड़ के चला गया उसे वापस लाने के लिए है, ज़बरदस्ती किसी को अपना बनाने के लिए है। इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा, और फ़ायदा उसी सूरत में मिलता है अगर आपकी नीयत और मकसद नेक है। ये अमल जो है, इसको मोहब्बत के वास्ते 3 रात तक एक एक फतीला सुर्ख कपड़े में लपेट कर जलाए और चिराग का मुंह खाना महबूब की तरफ रखे, यानी उसके घर की तरफ। चिराग जिस तरफ से जल रहा हो, दिया जो जल रहा होता है, उसका मुंह उस तरफ रखना है। अब उसका कैसे पता चलाया जाए कि वो किस तरफ है? बड़ा आसान तरीका है। आपने गूगल मैप पे जाना है, वहां जाके उस इलाके को ढूंढना है कि किस तरफ वो रहता है। जिस तरफ वो रहता है उस तरफ उसका मुंह कर देना है चिराग का, बस उसी तरफ जलाया जाता है। ना कि ये है यहाँ पे अल हुक्के वा महबूब का नाम, मेला बिन फीमेला बिन उसकी माँ का नाम, अला हुब अपना मेला बिन फीमेला बिन अपनी माँ का नाम। फिर यहाँ पे महबूब का नाम अल हुक के बाद मेला बिन फीमेला बिन उसकी माँ का नाम, अला हुब अपना मेला बिन फीमेला बिन अपनी माँ का नाम। लाल रंग के यानी रेड कलर के कपड़े के टुकड़े में इसको लपेट के चिराग में जला दिया जाता है। रोजाना एक जलाना 3 दिन का अमल है। कहा जाता है 3 दिन का अमल जब मुकम्मल होता है, दूसरे इंसान का दिल, दिमाग और रूह, हर चीज पे आपका कब्जा होता है। जो इंसान आपकी तरफ ना भी लौट के आना चाह रहा हो, वो मजबूर होके आपकी तरफ लौट के आता है। ऐसा भी देखा गया कि इंसान ने आपको छोड़ दिया, ताल्लुक खत्म हो गया, किसी और की तरफ चला गया, लेकिन इस अमल को करने के बाद वो दोबारा वापस लौट के आया, और उसकी बेचैनी इस हद तक थी कि आप सोच नहीं सकते। एक मैं मजीद अमल बताने जा रहा हूँ मोहब्बत के वास्ते। इस नक्श को लिख कर आपने अपने पास रखना होता है। नक्श बड़ा ताकतवर है। ये यहाँ तक इस नक्श को लिखा जाता है, इसकी चाल नहीं है। इसकी ये खास बरकत है कि इंसान जब इसको करता है तो इंसान खुद भी सुकून पाता है। यानी अगर बेचैनी हद से ज्यादा है, देखें कि इंसान पर कुछ दिन हो, त्यौहार हो, वो तभी दिन या त्यौहार बनता है या ईद बनती है जब वो इंसान जिसे चाहता होता है वो उसके सामने होता है, उसके पास होता है। अगर आप किसी को चाहते हैं लेकिन वो आपसे दूर है, तो आपका वो दिन दिन नहीं बन पाता, वो त्यौहार त्यौहार नहीं बन पाता। ये इंसान की बेचैनी भी दूर करता है और दूसरे इंसान को आपकी तरफ माइल कर देता है। आपकी जो बेचैनी होती है वो दूसरे इंसान में मुंतकिल हो जाती है। इंसान वलकत में हो, चाहे कहीं पे भी हो, वो आपको याद करेगा। बड़ा खास अमल है, इसको पास रखना होता है, जिसके लिए किया जाता है वो तो आपके जारी बात है, आपकी तरफ माइल होता है। दूसरे भी अगर उससे भी जुड़े हुए लोग हैं, वो भी आपकी तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाते हैं। बाजू का तो होता है कि वो अपने घर वालों की वजह से आपको छोड़ के चला गया होता है, उसके घर वाले आपसे नफरत करते होते हैं। तो ये अमल ऐसा है कि उनके दिल में भी आपकी मोहब्बत पैदा कर देता है, वो आपके बारे में अच्छा सोचना शुरू कर देते हैं। करना सिर्फ यही है कि नियत की जाती है, नियत करके नकल करना और इसे अपने पास रख लेना। बाद लोग दाएं बाजू पे भी बांध देते हैं, बाद गले में भी पहन देते हैं, जैसे आपको आसानी हो वैसे अमल कर लेना, इंशाल्लाह फायदा मिलेगा। ये भी बता दिया जाए कि अगर फर्ज करें आप इस नक्श को अपने पास नहीं रख सकते, बाद लोगों के लिए मुश्किल होता है, तो इसे नकल करके अपने घर में किसी ऊंची जगह, वजनी पत्थर के नीचे, पत्थर इस जगह पे रखा जाएगा, कोई बड़ी ईंट नहीं लेनी, छोटा सा पत्थर लेके इस जगह रख देना, और इसको ऐसी जगह रखना है जहाँ कोई हटाए ना। ये ऐसी जगह पर आ रहे और अमल मुकम्मल हो जाएगा। कहा जाता है सिर्फ 3 रातें या 7 रातें ऐसे ही तावीज पड़ा रहे तो अमल मुकम्मल हो जाता है, अपना पूरा असर दिखा जाता है। ज्यादा लंबा भी अमल नहीं है, मुश्किल भी नहीं है, छोटा सा नक्शा है, आपको बड़ा वाज़ नजर आ रहा होगा। और मुझे उम्मीद है अगर आप प्रिंट निकलवा लेंगे तो मजीद आसानी हो जाएगी, नहीं को हाथ से भी इसको नकल करना कोई मुश्किल नहीं होगा। इस नक्श मुबारक को हवा में लटकाया जाने वाला या दरख्त से लटका दिया जाने वाला नक्श भी कहा जाता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि अगर इंसान इसको प्रिंट निकलवाए या नकल करे और इसे कहीं पे लटका दे, दरख्त से या पैसे जहाँ ये हवा से हिलता रहे, इसका धागा थोड़ा लंबा रख ले, अलहूब के बाद यहाँ महबूब का नाम मेल बिन फीमेल बिन उसकी माँ का नाम लिखा जाता है, अलाहूब अपना मेल बिन फीमेल बिन अपनी माँ का नाम, उसके बाद इसको लटका दिया जाता है, धागा लंबा रख के लटका दें,
زیادہ بہتر ہوتا ہے۔ جیسے جیسے یہ لڑکتا ہے، ہوا سے ہلتا ہے، دوسرا انسان بے چین ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ واسطہ محبت کے اس نفس کو لکھ کر ہوا میں لٹکائے، جب ہوا میں رہے گا محبوب بے قرار ہوگا۔ نقش مکرم یہ ہے، یعنی جب جب یہ ہوا سے ہلے گا، لٹکا رہے گا، تب تب دوسرا انسان بے چین ہوتا رہے گا۔ یعنی اس کو بہتر ہوتا ہے موم جمع کیا جائے، یعنی اوپر پلاسٹک کا شاپنگ بیگ پھاڑ کے چاہے اچھی طرح لپیٹ لیں، دھاگا لپیٹ لیں، اس کے بعد کسی ایسی جگہ اس کو لٹکا دیا جائے جہاں اس سے کوئی اتارے نہ، دھاگا ایسا استعمال کیا جائے جو ٹوٹے نہ، بارش سے خراب نہ ہو۔ یہ جب جب ہلا کرے گا، یاد رکھیں، تب تک یعنی تب تب دوسرا انسان بے چین ہوتا رہے گا۔ تو اس عمل کو انشاءاللہ کریں گے، اسی وقت اس کا بھی آپ کو فائدہ نظر آ جائے گا۔ مواڑی میں اس کو بھی نقل نہ کیا جائے، باوضو حالت میں کرنا ہے، تنہائی میں کرنا ہے، اور نام لازمی اس کے درمیان میں لکھ دینے ہیں۔ باقی اگر عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، آپ کا کوئی مسئلہ ہو، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہوں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، اگر وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے، بعض لوگ کمنٹس میں گلہ کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے۔ اور یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، سب کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیکیات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، کیونکہ ہم نے سب سے ریکویسٹ کی ہوتی ہے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے کے لیے۔ اس طرح ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ایک خاص سلسلہ، ایک خاص لڑی بنتی ہے، جس کے ذریعے ہم نے دیکھا بعض لوگوں کے بغیر عملیات، تبعیضات، وظائف کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے یہ ضرور کرنا، ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچنا، اچھا کرنا، اس کا اللہ ضرور صلہ دیتا ہے۔ اور ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ اگر چینل پہ آئیں، اس کا آپ کو فائدہ ملے۔ ہماری طرف سے بھی جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ یہ جو نقش ہوتا ہے یہ پلانے والا، اس کو محبوب کو کسی طرح پلا دیا جاتا ہے، نہ نام لکھنا پڑتا ہے نہ کچھ، نقل خود کرنا ہوتا ہے، کوئی عامل نہیں کر سکتا، اور پلانا اس کو ہوتا ہے جو آپ کا محبوب ہو، خود نہیں پیا جاتا نہ کوئی اور پیے گا۔ یہ دونوں ذیل کے نقش لکھ کر شربت میں گھول کر معشوق کو پلائے، متی و فرما بردار بن جائے گا۔ یہ جی نقش ہیں، یہ دونوں نقش اکٹھے ہی ایسے بنانے ہیں، جوڑ دینا ہے ان کو۔ اس کو جیسے انسان کرتا ہے اسی وقت دو انسان ایک ہو جاتے ہیں، جیسے ان دو نقش جڑ چکے ہیں ویسے دو انسان بھی آپس میں جڑ جاتے ہیں۔ دوبارہ یہاں پہ گزارش ہے کہ جن دو انسانوں کے لیے عمل کیا جا رہا ہے وہ جائز رشتے میں ہو، ناجائز رشتے کے لیے نہ کیجیے گا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ آج کے اعمال بھی آپ کو لازمی پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک جات کو پورا کر دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق نور عرش محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔